अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जावेद बागेट और आप देख रहे हैं इदारिया न्यूज़। नाजरीन, आज जो मेरा गुफ्तगू का मौजू है वो नैब से मुतल्लिक़ है। नैब एक ऐसा इदारा है कि जिसकी कोई भी की हुई बात, जिसकी तरफ से कोई भी गया हो फोन, ऐसा ही होता है जैसे कि बहुत बड़ी क़यामत बर्पा हो गई है। हमारे सियासतदान हो या दीगर लोग हो, सरकारी अफसर हो या कोई ऐसी शख्सियत हो जो बड़ी मालदार हो, उसको अगर नैब की तरफ से कोई फोन चला जाता है या कोई शख्स उसको फोन करता है कि मैं नैब से बात कर रहा हूं, तो वो ऐसे खौफजदा हो जाता है जैसे कि उस पर सख्ता तारी हो गया और उसको ये महसूस होता है कि पता नहीं उसके लिए क़यामत का सामान जो है वो पैदा कर दिया गया है। नाज़रीन, आजकल ये ट्रेंड बहुत ज्यादा है और जिस चीज का ज्यादा ट्रेंड होता है उस पे ही लोग उसका रूप धार के अपने आप को बहुत बड़ा ओहदेदार ज़ाहिर करके लूटना शुरू कर देते हैं। तो नाज़रीन, ऐसा ही वाकया एक कराची की शख्सियत ने भी किया है जो यहाँ पे मुल्क में मौजूद नहीं है। उसके बारे में कहा जाता है कि वो बैरून मुल्क है, कहीं दुबई में बैठ के वो एक नेटवर्क चला रहा है और अपने आप को वो चेयरमैन नैब या डीजी चेयरमैन ज़ाहिर करके अहम शख्सियात को, जो बड़ी बड़ी शख्सियात हैं, जो बड़े बड़े कारोबारी लोग हैं, जो बड़े बड़े अफसरान हैं, जो बड़े महकमों से ताल्लुक रखते हैं, उनको करप्शन के हवाले से गुफ्तगू करके उनसे भारी मुआवजा तलब करता है और उनको ये कहता है कि अगर ये पैसे आप नहीं देंगे तो आपके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो सकती है। और बहुत सारे लोग, मैं ये समझता हूं कि इस झांसे में आके अपनी जमा पूंजी उनको दे बैठते हैं और उसके लिए उस बंदे ने एक ऐसा नेटवर्क कायम किया हुआ है जो सिंध के देहाती इलाकों की कुछ खवातीन है उनको शामिल किया हुआ एक ऐसा व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है जिसके जरिए लोगों के साथ वो इस तरह की कार्रवाइयां करता है। नैब चूंकि एक बहुत बड़ा इदारा है, जो कारोबारी शख्सियात हैं, जो सरकारी अफसरान हैं, जिनके पास ये बज़ाहिर बहुत कुछ नजर आने लग जाता है, तो उस पे वो तहकीकात करते हैं, उसके खिलाफ रेफरेंस तैयार करते हैं और उनकी जो कोई दो नंबरियां होती हैं उनको ज़ाहिर करने के लिए वो कार्रवाई करते हैं और अपनी तफ्तीश मुकम्मल करने के बाद उनके खिलाफ रेफरेंस भी दायर करते हैं। हमारी सियासत में ये चीज़ आम है और इस हवाले से बड़ी बड़ी शख्सियात जेलें काट चुकी है। इवन के हमारे जो सबका वज़ीर आज़म है वो भी इस हवाले से नैब के शिकंजे में आके जेलें काट चुके हैं और इस पे अपोजिशन जो है वो ये वावला करने पे भी मजबूर है कि नैब हमेशा सियासत की नजर होता है, सियासत के तौर पे उसको इस्तेमाल करती है हुकूमत, जिसकी वजह से ऐसी सूरत हाल है जो लाक हो जाती है। तो नाज़रीन, मेरे आज का जो मेरी गुफ्तगू का मौजू है वो ये नैब से मुतल्लिक़ ही है, क्योंकि नैब ने एक इश्तिहार जारी किया है कौमी अखबार में और एक खालिद हुसैन नामी शख्स के बारे में इश्तिहार दिया है। चेयरमैन नैब, डीजी नैब ज़ाहिर करके आला शख्सियात को फोन करता है, उसको डराता धमकाता है और उनसे पैसों का मुतालबा भी करता है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि वो जो शख्स है जिसके बारे में ये इश्तिहार जारी हुआ है उसका ताल्लुक सिंध से है और वो ये किस तरह नेटवर्क वहां से ये चला रहा है, उसके पास ये इंफॉर्मेशन कहां से जाती है। इसमें एक मैं छोटी सी मिसाल एक कोट कर दूं कि इस्लामाबाद या पाकिस्तान के किसी इलाके से कोई भी किसी की गाड़ी अगर चोरी हो जाती है, जब तक उसकी एफआईआर दर्ज नहीं होती तो उसके बारे में कोई किसी को पता नहीं होता। जब उसकी एफआईआर दर्ज हो जाती है तो जिसकी गाड़ी चोरी हुई होती है एन उसी के नंबर पे, क्योंकि जो वो दरखास्त देता है उसमें अपना वो नंबर लिखता है, एन उसी नंबर पे फोन आता है कि आपकी गाड़ी हमारे पास है, पेशावर है, गिलगित है या कश्मीर है, किसी भी जगह पे है, वहां पे आप इतने पैसे लेके आ जाओ और आपको आपकी गाड़ी दे दी जाएगी। नाजरीन, ये भी एक नेटवर्क है इसी तरह के। जिस तरह नैब में अगर कोई किसी के खिलाफ दरखास्त जाती है, किसी सरकारी अफीसर के खिलाफ जाती है या किसी ऐसी शख्सियात के खिलाफ जाती है जो सफेद पोश होता है या कोई ऐसी कारोबारी शख्सियात की कोई एप्लीकेशन जाती है कि इसने कोई दो नंबरी की हुई है, तो उसकी बिल आखिर डिटेल उस बंदे के पास मौजूद होती है, तभी वो उस बंदे को कॉल कर सकता है। उस डिटेल को मौजू बना के उस डिटेल की तफसील हासिल करने के बाद वो उस बंदे को कॉल करता है, उस आला शख्सियत को कॉल करता है कि जिसके से वो पैसे का मुतालबा भी करता है और जिसे डराता धमकाता भी है, जिसको ये ज़ाहिर करता है कि वो नैब का चेयरमैन है या नैब का डीजी है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि वो इंफॉर्मेशन उस इदारे से किस तरह लीक होती है,
کیا اس کا اتنا نیٹ ورک مضبوط ہے کہ وہ اس کے خلاف ہر اس شخصیت کے خلاف آنے والی درخواست اس کے پاس پہنچ جاتی ہے, اس کے پاس وہ چیزیں موجود ہوتی ہیں جو اس کو ایلیگیشن اس پہ ہوتے ہیں, جو الزامات اس پہ لگائے جاتے ہیں, وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. آخر وہ ان سے بات کرتا ہے, تبھی جا کے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس بندے کے پاس انفارمیشن ہے, یہ محسوس کرواتا ہے کہ وہ اس کا تعلق نیب سے ہے, جو تمہارے خلاف درخواست آئی ہوئی ہے وہ اس کے متعلق سب کچھ جانتا ہے. اسی طرح جس طرح میں نے ذکر کیا چوری کی گاڑی کا, اس کے پاس بھی, اس بندے کے پاس وہ تمام انفارمیشن موجود ہوتی ہے جو اس بندے سے متعلق ہوتی ہے. اور ساتھ میں اگر تھوڑا سا ذکر کروں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے, اس کے حوالے سے آج بھی بے شمار میسیجز آ رہے ہیں کہ آپ کا انعام نکل آیا, یہ نکل آیا, اس طرح نکل آیا, اور اس طرح ایزی پیسہ, بینک کے حوالے سے فراڈ, یہ ساری چیزیں عام ہوتی جا رہی ہے. لیکن ان کے سد باب کے لیے حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے؟ کس طرح ایک اتنے بڑے ادارے نیب کا نام لے کر یہ کہا جائے کہ میں چیئرمین نیب ہوں یا میں ڈی جی نیب ہوں, تو آپ کے خلاف یہ اپلیکیشن ہے, آپ پہ یہ ایلیگیشن ہے, تو آپ اتنے پیسے مجھے دیں نہیں تو تمہارے خلاف سخت کارروائی ہو سکتی ہے. کیوں یہ ادارے وہ اشتہار دینے پہ مجبور ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ بندہ ہے اور یہ اس طرح کی کاروائیاں کر رہا ہے, اور عوام جو ہے اس کے جھانسے میں نہ آئے؟ کیوں ادارے اپنے آپ کو اس قدر مضبوط نہیں کرتے ہیں؟ کیوں ادارے ان لوگوں کے خلاف اس قدر مضبوط ریفرنس دائر نہیں کرتے ہیں, یا اس طرح کی کارروائی نہیں کرتے جس سے کوئی بھی بندہ, کوئی بھی ایسا فراڈیا یہ کسی بھی ادارے کا نام استعمال نہ کر سکے؟ اگر نیب کا نام, چیئرمین نیب کا نام اور ڈی جی نیب کا نام لینا بہت آسان کام ہے, لیکن ڈی جی نیب ہونا اور چیئرمین نیب ہونا ایک بہت بڑی بات ہے جس پہ بہت بڑی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. اس کا کام یہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو فون کر کے ڈرائے دھمکائے, لیکن ہمارے معاشرے میں یہ ایک عام ٹرینڈ بن گیا ہے. لوگ فوراً خوف زدہ ہو جاتے ہیں اور لوگ فوراً اس بات پہ آ جاتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو بات کر رہا ہوں یہ سچ ہو, میں اس کے ذریعے ہو سکتا ہے میں قانون کی گرفت سے بچ جاؤں. لیکن ہمارے یہاں قانون اتنا کمزور کیوں ہے؟ اس کی صرف وجہ یہی ہے کہ آس پاس کے لوگ جو ہوتے ہیں ان کے پاس جو انفارمیشن جاتی ہے, اب نیب کا چیئرمین وہ اپنے آپ کو ظاہر کر رہا ہے, خالد حسین اپنے آپ کو ڈی جی نیب ظاہر کر رہا ہے, جو کہ نیب نے خود ایک قومی اخبار کو اشتہار دیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اسلام کا بندہ جو ہے اپنے آپ کو چیئرمین نیب اور ڈی جی نیب جو ہے وہ ظاہر کر کے اعلیٰ شخصیات کو فون کر کے ان کو ڈرا دھمکا کے ان سے پیسوں کا مطالبہ کرتا ہے. کیوں یہ ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ ایک اتنے بڑے ادارے کا نام لے کر کوئی بندہ کوئی بھی ایسا کام کر سکے؟ ہمارے اداروں کو اس قدر مضبوط ہونا چاہیے اور ایسے لوگوں کے خلاف اس قدر مضبوط کارروائیاں ہونی چاہیے تاکہ وہ کبھی یہ جرات نہ کر سکے کہ وہ کسی ادارے کا نام لے. کیوں وہ پولیس کا نام لے, کیوں دیگر اداروں کا نام لے؟ ہم تو یہ پہلے سنتے تھے کبھی پولیس کی وردی میں واردات ہو جاتی ہے, کبھی کوئی اپنے آپ کو کسی ادارے کا بندہ ظاہر کر کے کارروائیاں ڈال جاتا ہے, لیکن اس کے پیچھے جن اداروں کا نام استعمال ہوتا ہے کیا ان اداروں کو اپنے حساب سے نہیں دیکھنا چاہیے؟ ان اداروں کو اپنے آپ کو مضبوط نہیں کرنا چاہیے؟ ان اداروں کو اپنے اداروں میں موجود ان کالی بھیڑوں کو, وہ جو بھیڑیے کے روپ میں وہاں پہ موجود ہے, ان کو بے نقاب نہیں کرنا چاہیے؟ ان کے خلاف کارروائی نہیں کرنی چاہیے؟ یہ کس طرح ان کی انفارمیشن لیک ہوتی ہے؟ میں یہ سوال چھوڑ رہا ہوں آپ پہ کہ یہ انفارمیشن ادارے سے اگر لیک نہ ہو تو اس بندے کے پاس نہیں جاتی ہے. یہ اگر ایف آئی آر کی کاپی اس چور تک یا اس چور کے گینگ کے سربراہ تک نہ پہنچے تو اس پہ اس کا نمبر نہیں جاتا مالک کا جس کی گاڑی چوری ہوئی ہوتی ہے. یہ انفارمیشن اگر کسی بھی بینک سے متعلق ہو تو وہ اس بندے تک نہ پہنچے جو وہ کارروائی کر رہا ہے, تو کبھی ایسی کارروائی نہیں ہو سکتی. ان چیزوں کو روکنے کے لیے جن اداروں میں ایسے لوگ ہیں ان کا کڑا احتساب کرتے ہوئے ان کے خلاف سخت کارروائی کی ضرورت ہے. اگر آپ ایسی کارروائیاں کریں گے تو کبھی آپ کے ادارے کا کوئی بھی نام استعمال نہیں کر سکے گا. تو ناظرین, اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو تازہ ترین انفارمیشن سے آگاہ رکھا جا سکے. بہت شکریہ.